جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयद जुनेद मुमताज़ शाह साहब आज हमारे साथ एक बार फिर से मौजूद है। ये टैक्स के लॉयर हैं, कस्टम के लॉयर हैं, एक नामवर कानूनदान हैं। आज हमारा जो टॉपिक है इनसे बात करने का वो ये है कि लोग टैक्सेस पे करते हैं और वो टैक्सेस पे करने इंतहाई ज़रूरी क्यों हैं और उसके बाद टैक्स के लोगों को फ़वाइद क्या हैं, इस हवाले से रोशनी डाली। पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ किस्म के टैक्सेस हैं। बिज़नेस के ऊपर अलग टैक्स है, विदहोल्डिंग का टैक्स अलग है, सैलरी के ऊपर टैक्स अलग है। कोई भी इंसान अगर वो कोई चीज़ अपनी आमदनी कमाता है तो उसको मुमलिकत पाकिस्तान के लिए टैक्स अदा करना चाहिए। कोई भी बंदा जो सैलरी ड्रॉ करता है उसका तो टैक्स एट सोर्स कट जाता है। बिज़नेस कम्युनिटी को अपने इनकम टैक्स गोशवारे जमा करवाने पड़ते हैं हर साल 30 सितंबर फ़िलहाल उसकी लास्ट डेट है। जब भी बिज़नेस कम्युनिटी या बिज़नेस पर्सन अपना गोशवारा जमा करवाएगा तो उसके अंदर वो एक स्लैब के मुताबिक जो टैक्स की अदायगी बनती होगी उसको टैक्स को अदा करेगा। लोग जो है बहुत ज़्यादा डरते हैं कि एनडीएन ना बन जाए, हमारे पे एफपीआर का छापा ना पड़ जाए, जो है हमारे कारोबार के जो वसाइल हैं वो सामने ना आ जाएं, हमारी इनकम के जो है मामला वो सामने आएंगे तो हमें मुश्किलात से दो चार होना पड़ेगा। अमूमी तौर पर हमारे यहाँ पर महकमों की भी यही रवायत है कि अगर किसी की ये जो असासे हैं वो सामने आ जाते हैं या उसका कारोबार वसी है सामने आ जाता तो कभी एक महकमा, कभी दूसरा महकमा, कभी तीसरा उसको परेशान करने के लिए जो भत्ता है माफिया का एक जो है यहाँ पर बड़ा इंतहाई अफसोस से कहना पड़ रहा है कि एक असूल बन चुका है कि कोई महकमा आगे तंग करता है। तो इस पे आप थोड़ा सा बताइएगा कि लोग अगर एनटीएन में रजिस्टर्ड होते हैं तो उनको खुद भी क्या क्या फ़ायदे हैं। सेल्फ असेसमेंट जो है वो हमारे कानून के अंदर मौजूद है। कोई भी इंसान जब इनकम टैक्स को गोशवारा जमा करवाएगा, सेल्फ असेसमेंट करेगा तो एफबीआर उसकी सेल्फ असेसमेंट और उसके जो आमदन के ज़राए हैं उनको वो कंपेयर करेगा और उनको वो चेक करेगा। जो भत्ता माफिया है डिपार्टमेंट की वो बिल्कुल पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली मौजूद है। वो लोग उसके अंदर ज़्यादा मुलविस हैं जो कि टैक्स अवेड करते हैं, जो कि टैक्स अदा नहीं करते। ज़ाहिर है जिसने टैक्स अदा नहीं करना उसने ही टैक्स के डिपार्टमेंट के साथ मिली भगत करके उसको भत्ता देना है। वो बंदा सिर्फ भत्ता नहीं दे रहा, वो बंदा बाकी लोगों का हक मार रहा है। पाकिस्तान के अंदर ज़ाहिर है इस तरह का कल्चर बन चुका है कि रिश्वत दे के और रिश्वत देने के बाद जो है वो अपने जो टैक्स के जो मामला हैं उनको वो अनफॉर्चुनेटली उसको बड़ा तरीके से वो क्लियर कर लेते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ ऐड कीजिएगा कि थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताएं कि टैक्स किन किन किस्म के हैं, यानी कि जैसे एक्साइज टैक्स अलहदा है, प्रॉपर्टी टैक्स अलहदा आ जाता है, एफबीआर के टैक्सेस ज़्यादा हैं, जीएसटी अलहदा है, तो थोड़ा सा विद होल्डिंग टैक्स भी है जिस तरह से। अब इन टैक्सेस से जो मतलब लोग बचना भी चाहते हैं, लोग कहते हैं कि कम आमदनी, इसका कोई तरीक़ेकार क्या है कि पे करने का तरीका क्या है कि गवर्नमेंट को फ़ायदा हो ताकि वो अपनी आवाम में डिस्ट्रीब्यूट करें इसको। कुछ टैक्सेस इस तरह के हैं जो फेडरल गवर्नमेंट लेती है, उसकी कलेक्शन का जो इदारा है फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है। कुछ टैक्सेस ऐसे हैं जो प्रोविंस लेता है, उसका एक्साइज एंड टैक्सेशन का इदारा अलग है जिसमें प्रॉपर्टी टैक्स आ गया, गाड़ियों के ऊपर जो टैक्सेस हैं, रजिस्ट्रेशन के ऊपर टैक्सेस वो लेते हैं। तीसरा इदारा प्रोविंस के अंदर ही है जो सेल टैक्स प्रोविंस का होता है, उसका जो तरीकाकार है वो ये है कि पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी जो है वो उसको चेक एंड बैलेंस रखता है और उसको वसूल करता है। जनरल पब्लिक के लिए है कि जब भी आप किसी होटल में खाना खाने जाते हैं, आप वहाँ पे अगर आपने कार्ड से पेमेंट किया तो 5% टैक्स आप अदा करेंगे, अगर कैश है तो 16% टैक्स। दैट इज़ द सेल्स टैक्स, दैट इज़ द सेल टैक्स ऑन सर्विसेज। होटल इंडस्ट्री सर्विसेज के अंदर फॉल करती है, उसके टैक्स की जो कैलकुलेशन है वो हमारे प्रोविंसेस लेते हैं। पंजाब के अंदर ये पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी लेती है। जब आप बात कर रहे हैं कि प्रॉपर्टी एक बंदे का घर है, हर इलाके का अलग एक स्लैब बना हुआ है, तो एक्साइज एंड टैक्सेशन के अंदर एक इदारा है हुकूमत पंजाब का, एक्साइज एंड टैक्सेशन, जो कि वो वसूल करता है। जब आप गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो आपको एडवांस टैक्स अलग देना पड़ेगा और आपको गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन के ऊपर जो बाकी हैं वो एक्साइज एंड टैक्सेशन वसूल करता है। अब जो मेन जंक है आमदनी का वो आता है फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से। कोई भी इंसान जो कारोबार करता है या आमदनी ड्रॉ करता है पैसे, चाहे वो सैलरी के थ्रू चाहे वो कारोबार के थ्रू, उसके ऊपर जो इनकम टैक्स है और गुड्स के ऊपर जो सेल टैक्स है वो फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू लेता है। ज़्यादातर जो पाकिस्तान में
ہمیں ٹیکس جنریٹ ہوتا ہے وہ ود ہولڈ کے تھرو ہوتا ہے. ایسے لوگ جو کاروبار کرتے ہیں یا ایسی کمپنیز جن کی امپلائیز ہیں وہ سیلری کے اوپر جو ٹیکس بنتا ہے وہ ہر مہینے ان کو سیلری دے کے اس کے اوپر جو ٹیکس بنتا ہے وہ حکومت پاکستان کے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے تحت چلان بنا کے اس کو جمع کر دیتے ہیں. لوگ ٹیکس ادا کرنا چاہتے ہیں لیکن ہم انفارچونیٹلی جو ہمارے ادارے ہیں ان کے اندر جو بیٹھی ہوئی کالی بھیڑیں ہیں جب تک ان کو ختم نہیں کیا جائے گا, جو ٹاؤٹ مافیا اس کو ختم نہیں کیا جائے گا. اور لوگوں کو بھی چاہیے کہ ایک پروفیشنل لائر کے سے آپ رابطہ کریں, نہ کہ ڈپارٹمنٹ کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو آپ جو ہے اپنا ڈیٹا دیں اور وہ اپنی پرائیویٹ پریکٹس کریں. حکومت پاکستان کو چاہیے ایسے لوگوں کا سدباب کریں جو کہ پرائیویٹ پریکٹس کر رہے ہیں اور جو وکلا کے پاس لوگوں کو زیادہ سے زیادہ جاننا چاہیے تاکہ ایک پروفیشنلزم کے تحت ایک اچھے ماحول کے اندر یہ ٹیکس ریونیو کی جو کلیکشن ہے وہ ہو سکے. اچھا, آخری سوال ہمارا یہ ہے کہ ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ ٹیکس. لوگ کہتے ہیں جی ہم نے ڈائریکٹلی ٹیکس پے کیا ہے, اتنی ساری چیزیں یہ جو خریدتے ہیں گروسریز ہیں کوئی بھی چیز وہ خریدتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم ڈائریکٹلی جو ہے انڈائریکٹلی ٹیکس پے کر رہے ہیں. ایک آپ یہ آ گیا کہ آپ نے سال کے بعد ڈائریکٹلی جو اپنے گوشت والے جمع کرانے اور سب چیزیں ڈکلیئر کریں, یہ کیا چیز ہے, اس میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے جی, جب بھی آپ کوئی گوڈس لیں گے تو اس کے اوپر آپ جو ہے وہ سیلس ٹیکس ادا کریں گے, فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے اس کو جو ہے وہ کلیکٹ کرنا ہے. دوسرا جو سروسز کے اوپر ٹیکس ہے جیسے ہوٹل انڈسٹری کے اوپر ہیں, باربر کے پاس آپ جاتے ہیں, آرکیٹیکٹ کے پاس جاتے ہیں, جو سروسز سیکٹر ہے وہ کلیکٹ کرتا ہے ہمارا پنجاب ریونیو اتھارٹی. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی میں نے کہیں پہ سیل ٹیکس ادا کر دیا, چاہے گوڈس لیتے ہوئے چاہے سروسز پرچیز کرتے ہوئے, تو میرا جو اپنا انکم ٹیکس ہے وہ اس میں سے سیل ٹیکس کا نظام الگ ہے, انکم ٹیکس کا جو نظام ہے وہ الگ ہے. جو سالانہ ہمارا گوشوارہ جائے گا وہ انکم ٹیکس کا جائے گا. سیلز ٹیکس کا جو رجسٹرڈ حضرات ہیں ان کو تو ہر مہینے کا ٹیکس ادا کرنا ہے, ان کی انپٹ کی جو کلیکشن ہے وہ اس کے مطابق ہوگی. جو ٹیکسز ہیں ہمارے انکم کے ریلیٹڈ ہیں جیسے کوئی سیلری کے اوپر ہے یا کاروبار کے اوپر ہے, وہ ہمیں سالانہ انکم ٹیکس گوشوارے کے اندر اس کو داخل کر کے جو ادا کرنا ہوگا ان کو ہم ادا کریں گے. اور اگر کوئی ریفنڈ ہوگا تو اس کو ہم حکومت پاکستان میں 170 کے تحت اپلائی کرتے ہیں. تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ یہ ٹیکس ریمبرسمنٹ کا ایک جو ہے فارمولا چلتا ہے, کسی نے کسی سے چیز لی اس کی اپنے پیمنٹ میں آ گئی, جو بھی آپ بہتر سمجھتے ہیں ٹیکنیکل بات ہے کہ ریمبرسمنٹ کس طرح سے دی جا سکتی ہے. ریبیٹ جسے کہا جاتا ہے, ٹیکس ریبیٹ جو ہے, دیکھیں جو ٹیکس ریبیٹ ہے وہ الگ ہے, ٹیکس ریفنڈ الگ ہے. ریبیٹ ہوتا ہے ہمارا جیسے ٹیکسٹائل سیکٹر ہے اس کے اوپر جو ہے حکومت پاکستان کہتی ہے, جیسے ایگریکلچر سیکٹر ہے اس کے اوپر حکومت پاکستان کہتی ہے کہ جی ہم ریبیٹ دیں گے. ریبیٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ ٹیکس کی ریڈکشن, اس کے اوپر جو ریٹ ہے وہ کم کر دیا جاتا ہے, باقی چیزوں میں زیادہ کر دیا جاتا ہے. جیسے سولر کو پروموٹ کرنے کے لیے اس کے اوپر فی الحال حکومت پاکستان نے کوئی ٹیکس نہیں لگایا. اس کے علاوہ دوسرا ہے ٹیکس ریفنڈ. ٹیکس ریفنڈ یہ ہوتا ہے کہ حکومت پاکستان نے ایڈوانس ٹیکس کی صورت میں کوئی جیسے گاڑی آپ خریدتے ہیں, جیسے پراپرٹی خریدتے ہیں, 236 میں آپ نے پرچیز کی پراپرٹی, تو آپ نے وہ ٹیکس ادا کر دیا. جب وہ آپ گوشوارہ بھریں گے تو اس کے اوپر فار ایگزامپل آپ نے 1 لاکھ روپے پراپرٹی کے اوپر خریدنے کے اوپر ٹیکس ادا کیا ایڈوانس ٹیکس, اور آپ کا جو انکم کے اگینسٹ جو ٹیکس بن رہا ہے وہ 80,000 ہے, تو 20,000 روپیہ آپ کو حکومت پاکستان ریفنڈ کی صورت میں دینے کی پابند ہے. اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ انکم ٹیکس گوشوارہ آپ جمع کریں گے, اس میں کھاتے کے تحت وہ جو بھی آپ کا ریفنڈ بنتا ہوگا وہ کیلکولیٹ کر دے گا ریفنڈیبل کی صورت میں. جب ریفنڈیبل کیلکولیٹ ہو جائے گا, انکم ٹیکس گوشوارہ جمع ہو جائے گا, تو آپ جو ہے وہ سیکشن 170 کے تحت اپلیکیشن فائل کریں گے ریفنڈ کی. جب آپ ریفنڈ کی اپلیکیشن فائل کر دیں گے اس کے بعد ڈپارٹمنٹ یہ دیکھے گا آئے یہ ریفنڈ آپ کا واقعی ایڈمیسیبل ہے, آئے یہ ریفنڈ آپ کو دیا جانا چاہیے. اس کے بعد وہ آپ کو جو ریفنڈ ہے وہ ایشو کر دے گا. ایشو کرنے کے بعد آپ کے بینک میں آ جائے گا, یعنی کہ چیک کی صورت میں یا کسی صورت میں ٹرانزیکشن ہوں گی. بہت شکریہ. آج کے اس ویلاگ کے ساتھ اپنے ناظرین سے اجازت چاہوں گا. ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو دیکھ کر آگے شیئر بھی کریں.